हजरात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन हजरात, आज हम करबला की लड़ाई के बारे में 3 भागों में समझेंगे। सामीन हजरात, करबला की लड़ाई 10 अक्टूबर 680 ईस्वी को इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को हुई। ये लड़ाई हजरत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व उमय्यद खलीफा यजीद के बीच नहर फरात के पास करबला नामक स्थान पर हुई, जो कि मध्य इराक में है। लड़ाई के प्रमुख कारण कुछ इस प्रकार हैं कि कुछ लोगों को पसंद नहीं था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने। यही वजह थी कि उनके खलीफा बनने के बाद कई लड़ाइयाँ हुईं और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया। उनकी शहादत के बाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाया गया, लेकिन पहले से चल रहे गृह युद्ध के कारण सन 661 ईस्वी में हज़रत सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत अमीर मुआविया के बीच शांति समझौता हुआ, जिसमें हज़रत सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने खिलाफत हज़रत अमीर मुआविया को सौंप दिया। उसके बाद में हज़रत सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम को उनकी पत्नी के ज़रिए जहर दिलाकर शहीद करा दिया गया। हज़रत अमीर मुआविया की वफ़ात के बाद उनका बेटा यजीद खलीफा बना। खिलाफत मिलते ही यजीद का सबसे अहम मसला सैयदना हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बैयत लेना था, क्योंकि इन्होंने यजीद को हज़रत अमीर मुआविया का वली अहद तस्लीम नहीं किया था। यजीद को डर था कि इनमें से कोई खिलाफत का दावा न कर दे, और साथ साथ उसे अपनी खिलाफत में बगावत का भी अंदेशा था। इसी को लेकर के जो ये मुख्य कारण थे जिनकी वजह से यजीद ने करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन और उनके अहल व अयाल को शहीद किया था। सामीन हजरात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन हजरात, भाग 2 में हम समझेंगे कि करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कैसे पहुँचे। इराक़ में नजफ़ प्रांत में फ़रात नदी के पास स्थित शहर कूफ़ा वालों ने हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तमाम ख़त लिखकर उन्हें कूफ़ा आने की दावत दी और कहा कि वह हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथों पर बैयत करके उनको अपना खलीफा बनाएंगे, और उनके लिए वो अपनी जान और अपना माल भी कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, और हज़ारों की फ़ौज वो तैयार करेंगे। हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज़रत सैयदना मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कूफ़ा के हालात का जायज़ा लेने के लिए कूफ़ा भेजा। कूफ़ा पहुंचकर अहले कूफ़ा की बेपनाह मोहब्बत और अक़ीदत को देख करके उन्होंने हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में ख़त लिखकर बताया कि हज़ारों कूफ़ा वालों ने मेरे हाथों पर बैयत कर ली है और यहाँ सभी आपकी तशरीफ़ आवरी के मुंतज़िर हैं। इस इत्तला के बाद हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 3 ज़िलहज्जा 60 हिजरी को अपने अहले बैत व खादिमों के हमराह कूफ़ा की तरफ निकल पड़े। रास्ते में ही उन्हें पता चला कि न केवल कूफ़ा के लोग अपने वादों से पूरी तरह मुकर गए हैं, बल्कि कूफ़ा में ही हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कासिद हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी शहीद कर दिया गया। इस खबर के बाद हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वापसी का कसद किया, मगर आपसी गुफ्तगू और मशवरे के बाद वापसी का ख्याल तर्क कर दिया गया। काफ़िला आगे बढ़ता गया, यहाँ तक कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला की सरजमीन में नज़ुल फरमाया। उन्होंने दरियाफ़्त किया कि कौन सा मकाम है, तो लोगों ने बताया कि ये करबला का मकाम है। उन्होंने अपने नाना से करबला के बारे में सुना था। बाकी चीज़ें भाग हजरात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन हजरात, तीसरे भाग में हम करबला के उस जंग की बात करेंगे जिसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अहल व अयाल को शहीद किया गया। मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी की 2 तारीख को हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला के उस मैदान में जहां उन्होंने खेमा लगाया था, लोगों से दरियाफ़्त किया कि ये कौन सी जगह है, तो मालूम हुआ कि इस मकाम को करबला कहते हैं।
حضرت امام حسین کربلا کے بارے میں پہلے بھی اپنے نانا سے سنتے رہے تھے۔ انہی دنوں آپ کو خواب میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں شہادت کی خبر دی اور آپ کے سینہ اقدس پر ہاتھ رکھ کر دعا فرمائی، اے اللہ حسین کو صبر و اجر عطا فرما۔ کوفہ کے گورنر عبید اللہ ابن زیاد نے حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کو خط لکھ کر یزید کی بیعت کرنے کو کہا، مگر حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام نے ان کے خط کو پڑھ کر کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ اس پر آگ ببولہ ہو کر عبید اللہ ابن زیاد نے ایک بڑی فوج پر عمر ابن سعد کو سپہ سالار بنا کر حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سے جبراً بیعت لینے کے لیے بھیجا۔ عمر ابن سعد کی فوج نے حضرت امام حسین کے اہل و عیال کو کربلا کے میدان میں گھیر لیا اور نہر فرات کا پانی ان کے اہل و عیال پر بند کر دیا، یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے بچے پیاس سے تڑپنے لگے۔ چھوٹے بچوں کو پیاس سے تڑپتا دیکھ 6 ماہ کے علی اصغر کو گود میں لے کر حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام نہر فرات پر پہنچے اور یزیدیوں سے کہا کہ تمہارا معاملہ ہم سے ہے، چھوٹے بچوں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ مگر یزیدی فوج نے تیر چلا دیا اور 6 ماہ کے معصوم علی اصغر کے حلق میں جا لگا اور وہ معصوم وہیں شہید ہو گئے۔ اسی طرح عمر ابن سعد کی فوج نے حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے خیموں پر حملہ کر دیا اور اس لڑائی میں 50 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے۔ جب بہت سے اہل و عیال اقارب یزیدی فوج کے حملوں میں شہید ہو گئے تو حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام 10 محرم الحرام 61 ہجری کو خود میدان میں تلوار لے کر گئے اور بہت سمے تک یزیدی فوج کا مقابلہ کیا۔ اکیلے ہونے کے باوجود بھی کسی کی حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام ابن علی سے مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ تبھی عمر ابن سعد نے اپنے سپاہیوں کو للکارا اور ایک ساتھ حملہ کرنے کو کہا۔ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام اور یزیدی فوج کے بیچ خطرناک جنگ میں امام حسین زخمی ہو گئے تھے۔ تبھی عصر کی نماز کا وقت آ گیا۔ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کی نماز کبھی قضا نہیں ہوتی تھی۔ جیسے ہی حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام نے نماز پڑھنے کا ارادہ کیا اور نماز شروع کی اور سجدے میں گئے، یزیدی فوج کے ایک سپاہی سمر نے اپنی تلوار سے حضرت امام حسین کا سر دھڑ سے الگ کر دیا اور ایک خنجر پر ان کا سر رکھ کر کوفہ کی گلیوں میں بھی گھمایا گیا۔ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے گھرانے کے ایک بیٹے حضرت زین العابدین ہی زندہ بچے تھے، باقی سبھی کربلا کی جنگ میں شہید کر دیے گئے تھے۔ شہید ہو کر بھی حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام آج بھی ہم سبھی کے دلوں میں زندہ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ شہید کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں۔ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام نے حق و انصاف کی پاسداری میں اپنا سب کچھ قربان کر کے بھی دین حق کو زندہ کیا اور تلواروں کے سائے میں بھی نماز قائم کیا۔ آؤ ہم حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام اور ان کے اہل و عیال پر درود و سلام بھیجیں اور یہ عہد کریں کہ ہم حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے راستے دین حق پر چل کر اپنا جیون بتائیں گے اور نماز قائم کریں گے۔ حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام ان کے اہل و عیال پر درود و سلام بھیجیے۔